अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बलूचिस्तान में हालात बड़ी तेज़ी के साथ कशीदा होते जा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इमरान खान की रिहाई की तहरीक शुरू हो चुकी है। सिंध के अंदर मौलाना फजल रहमान की जमात ने धरना दे दिया है। लिहाजा पाकिस्तान के चारों सूबों के अंदर स्ट्रीट मूवमेंट शुरू हो चुकी है। मौजूदा हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट के लिए चैलेंजेस बढ़ चुके हैं। अगले आने वाले दिन, अगले आने वाले घंटे कोई अच्छी खबरें नहीं लेकर आ रहे। पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल तेज़ी से तसादुम की तरफ जा रही है। सबसे पहले मैं ज़रा आपके सामने बलूचिस्तान की सूरत हाल रखता हूँ। सरदार अख्तर मेंगल ने कल ये कह दिया था कि मुज़ाकरात कामयाब नहीं हुए और हम एतवार 6 अप्रैल को कोयटा की तरफ मार्च करेंगे। फिर GHQ कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस से भी कहा गया कि ख़बरदार कोई ये जुरत मत करे। उसके बाद शाहिद रिंद जो बलूचिस्तान हुकूमत के तर्जुमान हैं, उन्होंने भी ये कहा कि ख़बरदार ख़बरदार, अगर तो आपने सरियाब रोड आकर बैठना है वेल एंड गुड, लेकिन अगर आपने रेड जोन या किसी और एरिया में जाने की कोशिश की तो फिर पूरी ताकत इस्तेमाल करेंगे। अब हालात क्या हैं? सुबह का आगाज़ हुआ तो लख पास जहाँ पे धरना दिया हुआ था सरदार अख्तर मेंगल ने, पहले कोई 8-10 दिनों से उनका धरना था, उसकी टनल को बंद कर दिया गया। टनल के सामने कंटेनर लगा दिए गए और चारों तरफ पुलिस ही पुलिस थी। मुख्तलिफ सिक्योरिटी फोर्सेस थी जिन्होंने टनल को घेरे में लिया हुआ था। ये तमाम इंतजामात करने के बाद रस्ते उखेड़ दिए गए, बड़ी बड़ी खंदकें खोदी गईं। बज़ाहिर इस तरह की सूरत हाल बना दी गई कि कोई भी ज़मीनी तौर पर कोयटा की तरफ किसी सूरत पहुंच ना सके। अब उसके बाद सूरत हाल यह है कि इस वक्त शदीद किस्म की शेलिंग जारी है और कहा जा रहा है कि लख पास धरने का घिराव किया गया है। मस्तोंग में हस्पतालों के अंदर एमरजेंसी अलर्ट जारी कर दिया गया है। इसका मतलब क्या है? यानी ये तो एहतजाज हो रहा है, लॉन्ग मार्च हो रहा है, हस्पतालों में एमरजेंसी का क्या मतलब है? मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, आप अच्छी तरह समझते हैं कि पाकिस्तान में एहतजाज करें तो होता क्या है, पाकिस्तान में लॉन्ग मार्च करें तो होता क्या है। लिहाजा यही वजह है कि हस्पतालों के अंदर एमरजेंसी हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। कोयटा में सोना खान चौक पर इस वक्त शेलिंग हो रही है, मुसलसल शेलिंग हो रही है और कारकुनान और सिक्योरिटी फोर्सेस के दरमियान मुज़ाहमत जारी है। अच्छा, ये सब काम हो रहा है। दूसरी तरफ सरदार अख्तर मेंगल की गिरफ्तारी के लिए 3 MPO का ऑर्डर भी जारी कर दिया गया है। जिस तरह से सिमीदीन बलोच को MPO ऑर्डर के तहत गिरफ्तार किया गया और बाद में 8 दिन बाद रिहा किया गया, जिस तरह से महरंग बलोच को गिरफ्तार किया गया है MPO ऑर्डर के तहत, फिर ग्राहम बुगटी साहब को गिरफ्तार किया गया MPO ऑर्डर के तहत। लिहाजा अब हमारे ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि सरदार अख्तर मेंगल की गिरफ्तारी के हवाले से MPO ऑर्डर जारी हो चुका है और उसके बाद जाहिर है अब उन्हें घिराव करके या किसी भी तरह से गिरफ्तार किया जा सकता है। अच्छा, ये सब एक तरफ, इसके पैरेलल ये चल रहा है, दूसरी तरफ हुकूमती वफद सरदार अख्तर मेंगल से मुज़ाकरात करने के लिए पहुंच गया है। वो क्या कहते हैं ना, टॉक टॉक फाइट फाइट। कल भी आए, इससे पहले भी मुज़ाकरात। अब शेलिंग हो रही है, रस्ते भी बंद हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस का घिराव भी है और अख्तर मेंगल के वारंट भी गिरफ्तारी के जारी हो चुके हैं और अब मुज़ाकरात भी साथ ही साथ हो रहे हैं। अब इससे भी ज़रा ख़तरनाक खबर सुन लें। आप इसको साजिश कहें BLA की जानिब से, मुबैना तौर पर, मुबैना इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि हो सकता है किसी शरपसंद ने जाली लेटर जारी किया हो। 6 अप्रैल 2025 आज ही के दिन BLA की जानिब से एक प्रेस रिलीज़ जारी हुई है और इस प्रेस रिलीज़ का कंटेंट किसी भी तरह से अख्तर मेंगल या बलोचों की पुरअमन तहरीक के हक में नहीं है। इसके अंदर लिखा गया है कि अख्तर मेंगल के लॉन्ग मार्च की हिमायत और रियासती कार्रवाई की सूरत में बलोच लिबरेशन आर्मी का रद्द अमल, यानी उन्होंने कहा कि जो अख्तर मेंगल महरंग बलोच की रिहाई के लिए लॉन्ग मार्च कर रहे हैं उसमें सियासी कारकुनान भी हैं, हम इसकी हिमायत करते हैं और हम सरदार अख्तर मेंगल का साथ देते हैं। हमें पता है कि सिक्योरिटी फोर्सेस उन पर धावा बोलेंगी, अगर कोई धावा बोलेगा तो वो अंजाम के लिए तैयार रहे। और साथ ये भी कह दिया गया कि हमारे कुछ लोग, हमारे कुछ जानिसारान, हमारे कुछ BLA के लोग सरदार अख्तर मेंगल के लॉन्ग मार्च में सिक्योरिटी पर तैनात होंगे। अब अगर तो ये असली लेटर है फिर भी सरदार अख्तर मेंगल को इसका नुकसान होगा और नकली है फिर भी नुकसान होगा। जाहिर है प्रोपोगंडा है। सिक्योरिटी फोर्सेस के पास, इस्टेब्लिशमेंट के पास, हुकूमत के पास एक जवाब आ गया
کہ اختر مینگل کا جو لانگ مارچ ہے اس کو شر پسندوں کی، دہشت گردوں کی، نان سٹیٹ ایکٹرز کی حمایت حاصل ہے، لہٰذا ایک جواز آ گیا نا آپ کے پاس کہ اس کے اندر تو دہشت گرد ہیں، تو پھر ان کو کیسے جانے دیا جا سکتا ہے؟ اور اگر اصلی بھی ہے جو کہ بظاہر اس طرح کی چیزیں ہیں تو یہ سازش پروپیگنڈے سے بڑھ کر اور کچھ نہیں ہو سکتا۔ اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں سردار اختر مینگل واضح کر چکے ہیں، انہوں نے جو ہدایات جاری کی ہیں، انہوں نے کہا کہ بہت سارے شرپسند ہو سکتا ہے آپ کے مارچ کے اندر گھس آئیں اور وہ اس طرح کے نعرے لگائیں کہ آپ کو اشتعال آئے، لیکن آپ یاد رکھیں آپ دہشت گرد نہیں ہیں، آپ سیاسی کارکنان ہیں، آپ نے پرامن رہنا ہے، کوئی اس طرح کا نعرہ نہیں لگانا اینٹی سٹیٹ، اور کوئی آپ نے ایسا تشدد والا کام نہیں کرنا جس سے پیغام جائے کہ ہم پرامن نہیں ہیں۔ تو یہ پہلے سے وارننگ جاری ہو چکی ہے۔ بہرحال حالات کشیدہ ہیں، اور اگر کوئی ایڈونچر ہو گیا جس طرح سے ہسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ ہے تو پھر نفرت بڑھے گی اور حالات مزید خراب ہوں گے، پھر آپ حالات کی بہتری کی امید نہ رکھیں۔ مولانا فضل الرحمان JUI فے، ظاہر ہے زرداری صاحب تو چھپ کے بیٹھے ہوئے ہیں نا، مزدوری دے دی، وہ منٹس بھی لیک ہو گئے، رنگے ہاتھوں پکڑے گئے، اب عوام کا سامنا کیسے کریں؟ زرداری صاحب تو بیمار ہو کر بیٹھ گئے، سائیڈ پہ ہو گئے، بلاول کو بھیج دیا جس نے آئیں بائیں شائیں کی، ایون بلاول سے بہتر تقریر تو وہ ذوالفقار علی جونیئر نے کی جو بلاول کا کزن ہے، ماموں کا بیٹا ہے، تو بلاول نے آئیں بائیں شائیں کی، زرداری صاحب بس بیمار بن کے بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں شفا دے، لیکن وہاں پہ بھی اب حالات خراب ہیں۔ ساری جماعتیں جتنی بھی سندھ کی چھوٹی بڑی جماعتیں ہیں پیپلز پارٹی کو چھوڑ کے، وہ سب نہروں کے خلاف ہیں، اور صورتحال یہ ہے کہ آج سکھر بیراج پہ JUI فے نے دھرنا دے دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ خبردار یہ 1991 کا جو معاہدہ ہے اس کی خلاف ورزی ہے اور ہم دھرنا دیں گے۔ دوسری طرف خیبر پختونخوا کے اندر، پشاور کے اندر آج PTI کا ورکر کنونشن ہو رہا ہے، جہاں سے آج تحریک کا اعلان کیا گیا ہے۔ گنڈا پور ڈبل گیم کریں، بیرسٹر سیف جو مرضی کریں، جنید اکبر نے جو کرنا ہے وہ کریں، یا دوسرا تیسرا چوتھا پانچواں یا چھٹا گروپ جو مرضی کرے۔ PTI کے جو ورکر ہیں، عمران خان کے جو جانثار ہیں، وہ آج سے تحریک کا آغاز کر رہے ہیں، وہ اپنی مدد آپ کے تحت دھرنے بھی کریں گے، جلسے بھی کریں گے، کنونشن بھی کریں گے۔ لہذا میں نے کہا نا کہ سندھ کے اندر بہت بڑا ایشو، بلوچستان کے اندر صورتحال انتہائی خراب، خیبر پختونخوا اور اس کے بعد پنجاب کے اندر باؤ جی نے پروگرام بنا لیا نا کہ وہ لندن جا رہے ہیں، تو باؤ جی اب اپنی سیاست کا آغاز لندن جا کر کریں گے۔ سیاست پاکستان میں کرنی ہے، لیکن سیاست کا آغاز اور ایکٹیویٹیز، سیاسی ملاقاتیں باؤ جی لندن کے اندر کریں گے۔ اور پھر تماشا دیکھیں، تماشا ڈرامہ، لوگوں کو بیوقوف بنانے کی انتہا۔ خود اویس لغاری نے کہا کہ یہ جو ہم نے بجلی کا ریلیف دیا یہ عارضی ریلیف ہے، اور دنیا اخبار اور مختلف صحافیوں نے بھی بتایا کہ یہ سب ہیر پھیر ہے، دھوکہ بازی ہے۔ کل میں اس پر تفصیلاً ایک ویڈیو بنا چکا ہوں۔ اب ذرا خبر سنیں۔ وفاقی وزیر امیر مقام کا بجلی کے نرخوں میں بڑی کمی کو اجاگر کرنے کے لیے آج خیبر پختونخوا میں یوم تشکر منانے کا اعلان۔ وفاقی وزیر کی خیبر پختونخوا کے تمام اضلاع میں مسلم لیگ نون کو بڑے پیمانے پر ریلیاں نکالنے، سیمینارز اور عوامی اجتماعات کا اہتمام کرنے کی ہدایت۔ یعنی بتایا یہ گیا ہے کہ جلسے کرو، ریلیز نکالو، یوم تشکر مناؤ، خوشیاں مناؤ، کہ اتنا بڑا ریلیف دے دیا گیا ہے۔ تو اس طرح سے لوگوں کو بے وقوف بنایا جا رہا ہے۔ اب ایک اور کرائسس بھی سن لیں، میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ ہو رہا ہے۔ دوسری طرف راولپنڈی کے اندر، راولپنڈی اسلام آباد کی طرف پنجاب کے اندر کارکنوں نے اپنا سامان باندھ لیا ہے، بالکل تیار ہیں کہ اگر 8 اپریل بروز منگل 8 اپریل کو علیمہ خان کی عمران خان سے ملاقات نہ کروائی گئی تو پھر علیمہ خان نے بھی اعلان کیا ہوا ہے کہ وہ اڈیالہ کے باہر دھرنا دیں گی۔ لہٰذا اس دھرنے کے لیے بھی راولپنڈی کے کارکنان نے تیاری پکڑ لی ہے۔ بات کرنے کا یہ مقصد تھا اس ویلاگ کے اندر کہ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت تمام صوبوں کے اندر، چاروں صوبوں کے اندر پوری طرح سے مزاحمت کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہو جائے۔ جو آگ اسٹیبلشمنٹ اور ہماری موجودہ حکومت نے 2-2.5 سال میں لگائی ہے، اب اس آگ کے ساتھ جو ایک انگارے تیار ہوئے ہیں اس سے کھیلنے کا وقت آ چکا ہے، وہ فصل کاٹنے کا وقت ہو چکا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔